औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अतिबा इकराम, तलबा और तालिबात, उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैर वाफ़ियत से हैं। आज हमारे पास 13वें नंबर की मुरक्कब नब्ज़ है जिसे मुर्ताइश कहते हैं। इस नब्ज़ को बयान करने से पहले कल की नब्ज़ों का अहवाल हम पढ़ चुके हैं। मैंने वाक़या फिल वस्त बताया और मैंने कल नब्ज़े मुसल्ली के बारे में बताया। नब्ज़े मुसल्ली बताया आपको कि पुराना जहर, स्लो पॉइजन आपको दिया गया हो तो तब ये नब्ज़ मिलती है। और साथ ही साथ में वाक़या फिल वस्त में बताया कि ये नब्ज़ जो है वो किस वजह से रुनुमा हो रही है, हार्ट ब्लॉकेज का मामला है, और यहाँ पर इलाज मौलवी से भी आपको आगाह कर दिया गया। आज हमारे पास 13वें नंबर पर नब्ज़ मुर्ताइश है। मुर्ताइश कहते हैं कांपने वाली, वो नब्ज़ जो कि अपनी रफ्तार में कपकपी महसूस कराए, कपकपाहट, लर्जा, किसी चीज़ का कांपना, राशा का मर्ज जिस तरह होता है, हाथ जैसे कांपते हैं, ऐसे ही ये नब्ज़ चलते चलते ऐसे ऐसे कपकपी महसूस कराती है। तबीब को अपने पोरों पर कपकपाहट महसूस होती है। नब्ज़ मुर्ताइश इंतहाई ज़ौफ़ की दलील, किताबों में बस इतना ही लिखा है। अब हम आपको नब्ज़ मुर्ताइश की कुछ और मज़ीद तफ़सीलात दे देते हैं। नब्ज़ मुर्ताइश में मामला ऐसे है कि नब्ज़ मुर्ताइश के अंदर अंदाज़ का फ़र्क है। तक़द्दुम और ताख़िर के एतबार से, अपनी वज़ह के एतबार से, अपनी बुलंदी और पस्ती के एतबार से, अपनी पहले आने वाली और बाद में आने वाली के हिसाब से, ऊंचाई और पस्ती, सरई और बती के एतबार से नब्ज़ मुर्ताइश में फ़र्क पाया जाता है। जो रोज़ाना की नब्ज़ें पढ़ रहे हैं वो ये बात जानते हैं कि ये बातें मैंने पहले भी किसी नब्ज़ के बयान में की। जब हमने नब्ज़े दूधी, मोजी, नमली पढ़ा था, वहाँ पर भी ज़र्रा ज़र्रा कहीं नब्ज़ ऊंची, कहीं नीची, कहीं ठोकर बुलंद, कहीं ठोकर आहिस्ता, कहीं पे अर्ज़, कहीं पर ज़य्यद, कहीं पर अपनी रफ्तार के एतबार से तेज़, कहीं पर बती हो जाती है। नब्ज़ मुर्ताइश में भी तक़द्दुम और ताख़िर, पहले और बाद में आने वाले अज्ज़ा, अपनी बुलंदी और पस्ती के एतबार से, इसके बाद अज्ज़ा सरी हैं, बाद अज्ज़ा बती। इसका मतलब यह हुआ कि ये आपको आसाबी नब्ज़ों में मिलेगी। ज़्यादातर नब्ज़ मुर्ताइश आसाबी तहरीक की। अब बाज़ अतिबा परेशान होंगे कि आसाबी में कौन कौन सी। तो हमने जब सर्द वरम की आपसे बात की थी तो आपको बताया था कि 1 नंबर, 6 नंबर और 2 नंबर, ये 3 तहरीकें आसाबी वर्मों में शुमार हैं। मैंने जब कल नब्ज़ मुसल्ली पढ़ाया, आपको सबाबा से खंसर तक के मामलात को बताया, फिर आपने समझ लिया होगा कि ये किसी हार वरम की नब्ज़ों में मिलेगा। स्लो पॉइजन हार वरम की किसी नब्ज़ों में मिल सकता है। और इसी तरह नब्ज़ मुर्ताइश आपको आसाबी नब्ज़ों में मिलेगी। नब्ज़ मुर्ताइश लर्ज़े वाली नब्ज़, कपकपाती नब्ज़, यानी कुव्वत कम है कि वो उस बोझ को उठा नहीं रही और चलते हुए उसमें लर्जा पैदा हो चुका है। उसके साथ साथ बहुत अहम बात, नब्ज़ मुर्ताइश जिसके अंदर अज़म, जिसके अंदर कुव्वत, जिसके अंदर सरी, जिसके अंदर तवातर, कुछ अज्जा शुरू में और कुछ अज्जा बाद में, तक़द्दुम और ताख़ीर के एतबार से इसमें फ़र्क है। और थोड़े थोड़े अज्जा नब्ज़ के अंदर से गुजर रहे हैं और उनमें भी कपकपाहट मौजूद है। हमें ये बताया गया कि नब्ज़ मुर्ताइश जब होती है तो कोई ऐसी जहर खा लिया गया है, खिला दिया गया है, जो भी हाल ही का है, बहुत पुराना नहीं है। नब्ज़ मुसल्ली तो पुराने जहरों की बात कर रहे थे कि वो ऐसा पॉइजन जो रगो पाँव में घुस कर असर कर गया है, पेवस्त हो गया है, आहिस्ता आहिस्ता आपको तबाह कर रहा है। जबकि मुर्ताइश में ये कोई चंद एक वक्त की, 1-2 हफ्तों की, 1-2 माह की बात होती है। नब्ज़ मुर्ताइश की एक खासियत ये भी है कि ये हामिला औरत की नब्ज़ होती है। बड़ी अजीब बात है। जब हमें बताया गया तो मैंने बड़ा गौर किया कि हामिला औरत की नब्ज़ मुर्ताइश क्यों है। इसको जब पढ़ा, गौर किया तो इस नतीजे पर पहुँचे कि हामिला औरत
اپنی جان کے ساتھ ساتھ دوسری جان کا بوجھ بھی اٹھائے ہوئے ہے۔ اس کو جو نسیم مل رہی ہے، اس کو جو ہوا مل رہی ہے، وہ جو تنفس کا عمل ہو رہا ہے، وہ اپنی سانس کے لیے بھی اور بچے کی سانس کے لیے بھی وہ 2 سانسیں لے رہی ہے۔ نبض مرتعش میں جو عرض، جو طول اور جو سری اور بطی کا فرق موجود ہے، حاملہ عورت کی نبض میں بھی یہی سب ہے۔ دیکھیے گا کہ بعض اوقات تو اس میں حاجت کی شدت ہے۔ حاملہ عورت کی حاجت 2 سانسیں، وہ اپنے لیے بھی سانس لے رہی ہے، بچے کے لیے۔ حاملہ عورت کی قوت میں بھی کمزوری ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ ابھی ابتدا کا جو بوجھ پڑ گیا ہے، وہ اس کو اس کی طبیعت اٹھانے کے قابل نہیں ہے۔ شروع کے کچھ عرصے کے لیے حاملہ عورت کی نبض کپ کپی والی ہوتی ہے، عزم میں ہوتی ہے، سری ہوتی ہے اور متواتر ہوتی ہے، اور ساتھ میں اس میں لرزہ ہوتا ہے۔ حاملہ عورت کو جو کوئی بھی خوراک وہ کھاتی ہے، اس کی خوراک کے عمل میں جو جو اس کے اعضاء شامل ہیں، اور سانس لینے کے عمل میں جو جو حاملہ کے اعضاء شامل ہیں، جنین کے بھی، روح بچہ چھوٹے کے بھی، وہ جو نومولود ابھی جنین کی شکل میں، زائگوٹ کی شکل میں اس کی باڈی میں موجود ہے، ایک نیا سکیلیٹن، ایک نیا وجود جو وہ بخشنے والی ہے، وہ بھی اس کے بھی وہی اعضاء عمل تنفس میں، عمل غذائیہ میں شریک ہوتے ہیں۔ بتایا گیا کہ ناف کے ذریعے ماں اور بچے کی خوراک کی تقسیم ہوتی ہے، جسے مشیمہ کہتے ہیں۔ جو کچھ بھی ماں کے خون سے آکسیجن پہنچتی ہے، وہ بچے کو بھی ملتی ہے، اور بچے کی غذا اور عمل تنفس کا جو ویسٹیج ہے، وہ بھی انہی وریدوں، انہی آنتوں، انہی شریانوں کے ذریعے، ناف کے ذریعے، اجوف، ایک حاملہ کی ناف کے ساتھ اجوف کے ذریعے جنین کے قلب کا بایاں بطن جڑا ہوتا ہے، وہ اس کے ذریعے سانس لیتا ہے، اس کے ذریعے اس کے خون کی سپلائی ہوتی ہے۔ رحم مادر میں جو بھی غذا ماں کھاتی ہے، وہ اسی مشیمہ کے ذریعے، اس جوڑ کے ذریعے، اسی اوروں کے ذریعے وہ بچے اور ماں کو پہنچ رہا ہوتا ہے۔ اس پورے عمل کی وجہ سے حاملہ عورت کو ایسا نہیں ہوگا کہ پورے 9 کے 9 ماہ حاملہ عورت کی نبض میں لرزش رہے گی۔ میں نے ابھی بات کی تھی نا کہ یہ کچھ ابتدائی زہر ہوتا ہے جو ابھی دیا گیا ہوگا۔ حاملہ عورت کی 2 ہفتے تک نبض میں لرزش آ سکتی ہے، اس کے بعد لرزش بھی ہوتی ہے اور ایک انداز اور ہو جاتا ہے۔ آپ کو جو نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بنانے والی ہوں، اس کے اندر میں یہ بھی بتاؤں گی کہ حاملہ عورت کیسے بتائیں کہ عورت حاملہ ہے۔ وہ تو آپ کو یہ نبض بتا دے گی کہ اس میں عزم ہے، اس میں تواتر ہے، اس میں سری ہے، اور وہ لرزش والی ہے۔ جیسے اعصابی نبضیں دبانے سے دب جاتی ہیں، حاملہ عورت کی بھی نبض دبائیں گے تو اس کی لرزش ختم ہو جائے گی۔ آپ نے نبض کو دبانا نہیں ہے، جیسے ہی آپ کے پاس خاتون آئے گی، آپ نے اس کو چیک کیا، نبض کپکپاہٹ محسوس ہوئی، آپ کہہ سکتے ہیں بھی آپ حمل سے ہیں۔ فوراً یہ نبض جو ہے وہ، کیونکہ ابھی حاملہ ہوئی تھی تو اس کی نبض میں لرزش موجود ہے۔ اس کے بعد 40 یوم تک، 2 ہفتے یہ، اور اس کے بعد 40 یوم تک نبض میں فطرہ آتا ہے۔ میں بتاؤں گی آپ کو کہ اس کا کیا معاملہ ہے، اور اگلی ویڈیو انشاءاللہ جس میں ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ مرد ہوا، بیٹا ہوگا یا بیٹی ہوگی، یہ نبض سے کیسے پتہ چلتا ہے۔ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ نبض میں فطرہ کیوں آ گیا اور اس کا کیا حل ہے۔ ہم یہ بھی بتائیں گے کہ جو مخنث جنس پیدا ہوتی ہے، تیسری جنس پیدا ہوتی ہے، وہاں کیا کیا معاملات ہوتے ہیں۔ تو اپنا تب تک کے لیے خیال رکھیے، دعاؤں کی ضرورت ہے۔ مرتعش کے بارے میں دوبارہ سے یاد رکھیے، یہ لرزے والی نبض ہے، جو زہر ابھی اس کی نسوں میں اتارا گیا یا اتر گیا، یہ وہ نبض ہے جس میں لرزہ، راشا، کپکپی موجود ہوتی ہے، نبض ایسے کانپ رہی ہوتی ہے۔ حاملہ بھی، کیونکہ ابھی حمل ہوا ہوتا ہے، وہ نیا بوجھ ہوتا ہے، وہ اس کی قوت کے لیے، اس کی عادت کے لیے مشکل ہوتا ہے، تو اس کی نبض میں بھی بوجہ رطوبت، اعصابی تحریک، بوجہ کمزوری، قوت اور حاجت کی، اس کی نبض میں لرزہ قائم ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد، اس لرزے کے بعد نبض اس کی عزم، تواتر اور
سری ہی رہتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔